बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, वेलकम करते हैं आपको एक मरतबा फिर अपने चैनल पर, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और सेहत और तंदरुस्ती से नवाजे, आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, आज आपके साथ लेकर आए हैं हेल्दी पाकिस्तान की तरफ से एक बेहतरीन बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की वीडियो है, इंफॉर्मेटिव वीडियो है और बहुत ही फ़ायदा देने वाली वीडियो है। इसको ज़रूर आखिर तक देखिएगा। इससे पहले गुजारिश है कि अगर नुस्खे इस्तेमाल करके थक चुके हैं तो काइंडली अपनी तशख़ीस हमसे मुकम्मल करवाएं। अभी हमारे साथ रब्ता करें 0303 213 22 23 पर और अपनी बीमारी का मजाज और तशख़ीस फ़ौरी मुकम्मल करवाएं और फिर अपना इलाज शुरू कराएं। तो आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं 0303 213 22 23 पे, ईमो पे, व्हाट्सएप पे या कॉल पे। तो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो और बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। नाफ अल्लाह ताला का तोहफ़ा है और कैसे आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या वाकई नाफ में तेल या देसी घी लगाने से कोई फ़ायदा हासिल होता है या ऐसे ही लोगों ने ये वीडियोस बना रखी हैं, और इसके अलावा नाफ के ऐसे क्या कमालात और फ़ायदे हैं, ये सारी तफसील आज की इस वीडियो में है। तो इसलिए इसे मुकम्मल देखना मत भूलें। नाफ जो है दोस्तों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से एक ख़ास किस्म का तोहफ़ा है। अगर हम देखते हैं कि एक बंदा है जिसकी उम्र 62 साल हो चुकी और उसकी आँख दाईं या बाईं उसे सही नज़र नहीं आ रहा, ख़ास तौर पर रात को, और नज़र उसकी ख़राब हो जाती है। डॉक्टर उसे बताते हैं कि आपकी आँखें तो ठीक हैं, बस एक प्रॉब्लम है कि जिन रगों से आँखों को खून फराहम होता है वो सूख चुकी हैं। साइंस के मुताबिक सबसे पहले अल्लाह ताला की तख्लीक इंसान में नाफ पैदा करती है, फिर एक कार्ड के ज़रिए माँ से वो जुड़ जाती है और उस ही ख़ास तोहफे से, जो बज़ाहिर एक छोटी सी चीज़ है, एक पूरा इंसान फॉर्म हो जाता है, बन जाता है। इस पे ज़रूर हमें सुबहान अल्लाह कहना चाहिए कि अल्लाह ताला की कितनी कुदरत है कि नाफ का जो एक छोटा सा सुराख है एक हैरान कुन चीज़ है। साइंस के मुताबिक एक इंसान के मरने के 3 घंटे बाद तक नाफ का ये हिस्सा गर्म रहता है। वजह इसकी यही बताई जाती है कि यहाँ से बच्चे को माँ के ज़रिए खुराक मिलती है। बच्चा पूरी तरह से 270 दिन में फार्म हो जाता है, यानी कि 9 महीनों में। यही वजह है कि हमारी तमाम रगें इसी मुकाम से जुड़ी होती हैं। इसकी एक अपनी जो है एक ख़ुद की एक ज़िंदगी होती है। नाफ के सुराख के पीछे मौजूद पिचोटी होती है जहाँ तकरीबन 72,000 रगें मौजूद हैं। हमारे जिस्म में मौजूद हमारे जिस्म का जो वजूद है इन्हीं रगों के साथ जुड़ा हुआ है। अगर ये फैलाई जाएं तो ज़मीन के गिर्द 2 बार घुमाई जा सकती हैं। इतना बड़ा दावा है साइंस का। तो अब बात करते हैं इलाज के हवाले से कि हम क्या क्या इलाज कर सकते हैं इसी नाफ के ज़रिए। आँख अगर सूख जाए, सही नज़र ना आता हो, पित्ता सही काम ना कर रहा हो, पाँव या होंठ फट चुके हों, चेहरे को चमकदार बनाने के लिए, बाल चमकाने के लिए, घुटनों के दर्द, सुस्ती, जोड़ों में दर्द और स्किन का सूख जाना वगैरह वगैरह, ये वो चीज़ें हैं कि जिनका इलाज सिर्फ नाफ में देसी घी लगाने से या सरसों का तेल लगाने से हो जाता है। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन थोड़ा सा अपनी बात को आगे बढ़ाएंगे। आँखों के सूख जाने के हवाले से, अगर आपकी नज़र सही नहीं है तो बारीक जिस तरह का बाल होता है इसी तरह आप लेकर जिसे हम खम्भ भी कहते हैं, तो आप ले लें किसी परिंदे का बारीक, और रात को सोने से पहले 3 कतरे खालिस देसी घी के या नारियल के हल्का सा नीम गरम कर लें, तो तेल वो जो नाफ के सुराख में टपकाएं और तकरीबन 1.5 इंच जो सुराख है नाफ का उसके दाएं बाएं जो है वो भी लगाएं और उसे अच्छी तरह उसमें ज़रा अच्छी तरह लगा लें, मसाज कर लें। और इसी तरह घुटनों की तकलीफ़ दूर करने के लिए 3 कतरे अरंडी के तेल के
اس سوراخ کے اندر، ناف کے اندر آپ ٹپکائیں اور ارد گرد بھی لگائیں جیسا کہ پہلے بتایا گیا ہے۔ اسی طرح کپ کپی ہو اور سستی دور کرنے کے حوالے سے بھی، اور جوڑوں کے درد میں افاقے کے لیے بھی، اور سکین کے سوکھ جانے کو دور کرنے کے لیے سرسوں کے تیل کے 3 قطرے جس طرح پہلے اوپر بتایا گیا ہے اسی طرح ہی ان کو استعمال کرنا ہے اور لگانا ہے۔ ناف کے سوراخ میں تیل کیوں ڈالا جاتا ہے، یہ بہت بڑا سوال ہے۔ تو ناف کے سوراخ میں اللہ تعالیٰ نے یہ خاصیت رکھی ہے کہ جو رگیں جسم میں اگر کہیں سوکھ گئی ہیں تو ناف کے ذریعے ان تک تیل پہنچایا جا سکتا ہے جس سے وہ دوبارہ کھل جاتی ہیں۔ بچے کے پیٹ میں اگر درد ہو تو ہینگ، پانی اور تیل مکس کریں، ناف کے ارد گرد لگائیں، چند ہی منٹوں میں انشاءاللہ اللہ کے کرم سے آرام آ جائے گا۔ اسی طرح تناؤ کی کمی کے لیے بھی ناف میں آپ آب پیاز 20 گرام، روغن زیتون آدھا پاؤ۔ تناؤ کی کمی کے لیے جیسے ناف میں آب پیاز 20 گرام لینا ہے اور روغن زیتون آدھا پاؤ لینا ہے، ان کو جلا لیں اور جلا کے پھر یہ مساج کرنے سے انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ ناف کے اندر اور باہر اس کی مالش کریں۔ اسی طرح کان میں اگر درد وغیرہ ہو تو کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں آتی ہوں تو سرسوں کے تیل 50 گرام میں تخم ہرمل 2 عدد پیس کر ناف میں 15 دن لگانے سے سائیں سائیں کی آوازیں آنا ختم ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح قوت سماعت کی اگر بات کریں تو قوت سماعت کی کمی دور کرنے کے لیے سرسوں کے 50 گرام تیل میں دار چینی پیس لیں۔ 20 گرام دار چینی جو ہے وہ اس کے اندر جلا لیں، جلا کے وہ تیل بنا کے ناف میں لگانے سے قوت سماعت میں بہتری آ جاتی ہے۔ اسی طرح پیٹ کا اگر پھولنے کا مسئلہ ہو تو 50 گرام سرسوں کے تیل میں 20 گرام کلونجی کا تیل ملا کر ہلکا گرم کر کے ٹھنڈا کر کے لگانے سے 2 ماہ میں پیٹ کنٹرول ہو جاتا ہے۔ بڑا قبض کشا نسخہ ہے، اگر آپ ذکر کر رہے ہیں اس حوالے سے، قبض کے حوالے سے، تو نہانے کے بعد روغن زیتون ناف میں لگائیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ الرجی اور زکام اس سے نہیں ہوتا، اور اس کے علاوہ اور بھی ناف کے حوالے سے بہت ساری جو ہے اہم افادیت اس کی یہ ہے کہ مختلف قسم کی مردانہ کمزوریوں کے اندر بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ خواتین کے مسائل ہوں یا مردوں کے پوشیدہ مسائل ہوں، ناف میں تیل دیسی گھی گرم کر کے لگانے سے بہت ہی اس کے فائدے ہیں۔ اس کو استعمال کریں، خود بھی استعمال کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص تحفہ ہے۔ ناف ایک ایسا مقام ہے جہاں سے پورا جسم کنٹرول ہوتا ہے اور پورے جسم کو یہاں سے غذا پہنچتی ہے۔ تو اگر جسم کے اندر خشکی کی وجہ سے بہت سارے مسائل بن چکے ہیں، آپ کا جو ہے وہ چہرہ خشک ہو چکا ہے، آپ کی ایڑیاں خشک ہو چکی ہیں، اور آپ کا جسم جو ہے اس طرح خشکی کا مزاج جو ہے آپ کے جسم پہ اوپر حاوی ہو چکا ہے اور خشکی ٹوٹ نہیں رہی، تو آپ ناف کے اندر دیسی گھی یا ناریل کا تیل یا سرسوں کا تیل نیم گرم کر کے 3 سے 5 قطرے ہر روز رات کو سوتے وقت آپ ناف میں ٹپکائیں اور ساتھ میں 1.5 انچ چاروں طرف اس کا مساج کر لیں، تو انشاءاللہ 15 سے 20 دن آپ استعمال کریں گے تو جو خشکی ہے وہ انشاءاللہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو اس کا مستقل استعمال بھی بہت ہی زبردست فائد کا حامل ہے۔ تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت سے فائد پہنچائے گی۔ اس کو مکمل دیکھ کر سن کر عمل کریں اور دوستوں تک بھی شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کریں۔ تو ملیں گے انشاءاللہ بہت جلد ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔